अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। तो जी, अब तक की खबर के मुताबिक इंडिया के एक मशहूर साइंसदान जिसने कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी से फिज़िक्स के अंदर पीएचडी की हुई है, इसने अपनी रिसर्च और मौजूदा हालात को मद्देनज़र रखते हुए क़यामत की सबसे बड़ी निशानियों यानी कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद, दज्जाल के खरूज और यही नहीं बल्कि क़यामत की तारीखें दिन, महीने और साल के साथ बता दी हैं कि ये सब कुछ यानी क़यामत का दिन किस डेट को और किस तरह से आने वाला है। काफ़ी दिन से ये खबरें सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं और इन साइंसदान साहब के दावे के मुताबिक क़यामत के आने के अंदर तकरीबन 895 साल बाकी रह गए हैं, क्योंकि चांद के कैलेंडर के मुताबिक क़यामत 10 मुहर्रम बरोज़ जुमा 2364 हिजरी को आएगी और इस दिन सूरज के कैलेंडर के मुताबिक तारीख 15 मार्च 2915 होगी। अगर इस एतबार से देखें तो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर 10 मुहर्रम 1450 हिजरी यानी कि 2 जून 2028 को होगा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नज़ूल 10 मुहर्रम 1456 हिजरी यानी कि 1 अप्रैल 2034 में होगा और इनके मुताबिक सूरज मगरिब से तलू होने का एक वाक़या पेश आएगा जो कि 2027 से पहले पेश आएगा। ये कोई हैरानगी की बात नहीं है, क्योंकि इससे भी पहले कई साइंटिस्ट समंदर के नीचे मौजूद कई ऐसे आतिशफ़िशा पहाड़ों का जिक्र कर चुके हैं जो कि अखबारात की काफ़ी अरसे तक जीनत बना रहा और इसके अंदर ये मेंशन था कि समंदर के नीचे ऐसे आतिशफ़िशा पहाड़ इस वक्त अपने फटने का इंतज़ार कर रहे हैं जो कि कई सदियों से बिल्कुल खामोश थे। लेकिन सवाल यह है कि इस बात के अंदर दरअसल कितनी हकीकत है कि पूरी दुनिया के अंदर हलचल और तबाही मचाने वाली किसी ऐसी आफत के बारे में हम इंसान पहले से टेक्नोलॉजी की मदद से या अपने अदाद शुमार की मदद से प्रिडिक्ट कर सकें कि क़यामत इस डेट को आने वाली है या फिर एंड ऑफ टाइम्स कब होगा। आज की इस वीडियो में हम इसी बात को साइंसी और मजहबी दोनों बुनियादों पर जानने वाले हैं, तो मेरे साथ इस वीडियो में आखिर तक ज़रूर रहिएगा। दोस्तों, एक मुसलमान होने के नाते क़यामत पर और रोज़े महशर पर हमारा ईमान है, और ईमान भी बिल्कुल ऐसा ही जैसा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत का हकीकी इल्म अल्लाह ताला की ज़ात के सिवा किसी के पास नहीं है। और सही हदीस के अंदर आता है कि एक बार एक मजलिस के अंदर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इंसानी शक्ल के अंदर तशरीफ़ लाए। सहाबा कराम इस महफिल के अंदर आपके आसपास जमा थे। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काफ़ी करीब आकर बैठ गए और उन्होंने आपसे काफ़ी सारे सवाल किए, जिनके अंदर एक ये सवाल भी था कि क़यामत कब आएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात का जवाब ये दिया कि ये सवाल जिससे पूछा जा रहा है उसको पूछने वाले शख्स से ज़्यादा इल्म नहीं है, यानी कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी सिर्फ इतना ही जानते हैं जितना कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़यामत के मुतालिक अल्लाह ताला की तरफ से वही किया गया। इस शख्स के चले जाने के बाद हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से फरमाया कि ये हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम थे जो तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने के लिए आए थे। तो इससे तो ये बात साबित हो गई कि अगर कोई शख्स ये दावा करता है कि आज के दौर के अंदर भी उसको कोई गैब का इल्म है या इसे क़यामत के आने के बारे में कोई इल्म है, तो वो बिल्कुल झूठा और धोखेबाज है, जिसे आपको कॉमेडी के तौर पर लेना चाहिए, ना कि सीरियस। बल्कि इस पर तो तर्स खाना चाहिए कि हो सकता है कि बेचारा कोई मेंटली तौर पर डिसेबल हो। वैसे भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज्योतिषियों, सितारों का इल्म रखने वालों या पेशन गोइयाँ करने वाले जादूगरों के पास जाने से भी मना फरमाया, क्योंकि ये लोग ये सब काम गैरुल्लाह यानी कि सितारों या किसी और हस्ती से मदद मांग कर ये सब पेशन गोइयाँ करते हैं, जो कि कुफ्र है। और ये अमल हर उस शख्स को जो कि किसी से ये अमल करवा रहा है या फिर खुद कर रहा है उसे दायरे इस्लाम से खारिज कर देता है। जहाँ तक साइंसी तरक्की के बाद मुस्तकबिल के बारे में की जाने वाली पेशन गोइयों या बदलते हालात का मौजूदा इन्फॉर्मेशन को सामने रख कर कोई खाका तैयार करने की बात हो, तो हाँ, हम किसी हद तक मुस्तकबिल की पेशन गोई कर सकते हैं। मसलन मौसम के बदलते हालात जानने के लिए की जाने वाली पेशन गोइयाँ कि कहाँ पर तेज़ हवाएं चलेंगी, कहाँ बारिश होगी, कहाँ पर तूफ़ान या सुनामी आने के चांसेस हैं, या दुनिया के हालात किस तरह से आने वाले वक्तों के अंदर ग्लोबल वार्मिंग या जंग की सूरत में बदलने वाले हैं। ये सब कुछ साइंसी इल्म पर मबनी मालूमात हैं जो कि तहकीक और तजर्बात के बाद इंसान हासिल करते हैं, और बहुत हद तक इनकी पेशन गोइयाँ सच भी होती हैं। लेकिन इस सब डाटा को बुनियाद बनाकर इस यकीनी और खौफनाक दिन की पेशन गोई करना जो कि इस दुनिया के अंदर या पूरी कायनात का निज़ाम बदल कर उसे तहस नहस कर देगा, मुमकिन नहीं है। हम इंसान ये कभी नहीं जान पाएंगे कि ये आखिर होगा कैसे, क्योंकि आज हम इंसानों को अपने समंदर के बारे में ही तकरीबन 5% से ज़्यादा इल्म नहीं है। कायनात का 1% के 1000वें हिस्से का भी इल्म नहीं है। ज़मीन का भी बस अंदाज़ा ही है कि वहाँ पर क्या कुछ मौजूद हो सकता है, मगर हम यकीन से कुछ नहीं जानते। और इसकी सबसे बड़ी मिसाल ये है कि ज़ल्ज़ले जैसी आफत की पेशन गोई करना आज भी हम इंसानों के लिए बिल्कुल मुमकिन नहीं है। और इस कुदरती आफत का इंसान के कंट्रोल के अंदर ना आना भी दरअसल एक मसलियत की वजह से है, क्योंकि मुमकिन है कि क़यामत का या फिर ज़मीन की तबाही का आगाज़ ही ज़ल्ज़ले जैसी आफत की सूरत में हो, जैसा कि कुरान करीम की सूरह अल ज़ल्ज़ला के अंदर लिखा है कि जब ज़मीन को लरज़ा दिया जाएगा
اور یہ اپنا بوجھ باہر پھینک دے اور دیکھنے والا کہے کہ اسے کیا ہوا، اس روز وہ اپنے حالات کو بیان کرے گی کیونکہ تمہارے پروردگار نے اس کو حکم بھیجا۔ دوستو، قیامت کا علم مسلمانوں کے بنیادی اسلامی عقائد میں سے ایک ہے جس پر یقین ہر مسلمان کے ایمان کا حصہ ہے۔ ہر قوم کے نبی اپنی اپنی امت کو اس سے ڈراتے رہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چونکہ آخری نبی ہیں اور آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آنا تھا، اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت کی تمام نشانیوں کو کھول کھول کر امت کو بیان فرما دیا، جس میں چھوٹی اور بڑی دونوں نشانیاں شامل ہیں۔ بڑی پیشن گوئیوں کے اندر وہ شامل ہیں جن کا اوپر ذکر کیا گیا ہے، اور یہ بات بھی سچ ہے کہ یہ سب واقعات بہت قریب کے زمانے میں پیش آنے والے ہیں، لیکن کسی سال، مہینے یا دن کے لحاظ سے ان کے بارے میں دعویٰ کرنا کہ ان کو معلوم ہے کہ یہ ایکچولی کس دن یا کس ڈیٹ پر آنے والی ہے، اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی بھی نہیں جانتا۔ اس کا علم صرف اس کائنات کو پیدا کرنے والی ذات کو ہی ہے، جس نے اپنے ایک مخصوص وقت پر اس کو ختم کرنا ہے۔ اور نشانیاں بتانے کا مقصد یہ تھا کہ انسان اپنے آپ کو اس کے لیے تیار کر لے یا پھر رونما ہونے والے فتنوں کو پہچان لے جو کہ قیامت سے پہلے آنے والے ہیں۔ ان سائنسدان صاحب کا مذہبی اور سائنسی علم اپنی جگہ، لیکن میرا سوال یہ ہے کہ اگر ان کو فیوچر کے بارے میں اتنا ہی علم ہے تو قیامت آنا تو بہت دور کی بات ہے، یہ اپنی موت کا دن ہی پہلے بتا دیں، اور وہ بھی صحیح، یا پھر باقی باتیں چھوڑیں، ان کو کہیں کہ اپنے کل کے بارے میں بتا دیں کہ کل ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، جو کہ ظاہر ہے کہ ناممکن سی بات ہے۔ کسی بھی شخص کو اپنے فیوچر کے بارے میں یا کل کے بارے میں یا ایون کہ اپنی اگلی آنے والی سانس کا بھی علم نہیں ہے۔ اگلے 10 سے 12 سال کے دوران قیامت کی بڑی بڑی نشانیوں کے پیش آنے کے واقعات تو ہماری آنکھوں کے سامنے بالکل واضح ہیں، اور قیامت کی ہر ایک بڑی نشانی ہمیں اپنی آنکھوں کے سامنے پوری ہوتی نظر بھی آ رہی ہے۔ جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قیامت کی نشانیاں تسبیح کے دانوں کی طرح ہیں، اور جب تسبیح ٹوٹ جاتی ہے تو ایک ایک دانہ بالکل الگ ہو جاتا ہے۔ بالکل اسی طرح سے ایک ایک کر کے قیامت کی ہر ایک نشانی ہمیں اپنی آنکھوں کے سامنے ایک کے بعد ایک پوری ہوتی نظر آئے گی، جس کا ذکر ہم پہلے کی ویڈیوز کے اندر کئی بار کر چکے ہیں۔ اور دنیا کے سیاسی اور مذہبی حالات تو یہی بتاتے ہیں کہ وقت اب بہت کم رہ گیا ہے، کیونکہ دنیا ظلم و جبر سے بھر چکی ہے، اور جب ظلم حد سے زیادہ بڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایک مسیح کو انسانوں کی نجات کے لیے ضرور نازل کرتا ہے، اور اس مسیح کی آمد ہی قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ جس طرح سے اس مسیح کی آمد برحق ہے، اسی طرح سے ایک جھوٹے مسیح کی آمد بھی برحق ہے، جو کہ اسی سائنسی علم کو استعمال کر کے انسانیت کو گمراہ کرے گا اور خود کو خدا کے طور پر پیش کرے گا۔ کچھ لوگ اس دنیا کے خاتمے سے متعلق کئی طرح کے نظریات رکھتے ہیں کہ کسی جگہ پر ایٹمی حملہ ہوگا جس کے نتیجے کے اندر دنیا کی ایک بہت بڑی آبادی صفحہ ہستی سے مٹ جائے گی، یا پھر سمندر کی تہہ میں یا زمین کی تہہ کے اندر موجود بڑے بڑے آتش فشاں پہاڑ پھٹ کر انسانیت کو مٹا سکتے ہیں، یا پھر کوئی وائرس انسانوں کا دنیا سے خاتمہ کر سکتا ہے۔ کچھ کے مطابق ڈائناسورز کو ختم کرنے والے شہاب ثاقب کے جیسا کوئی خلائی پتھر زمین پر ٹکرا کر انسانوں کو ختم کرے گا، اور کچھ خود سے سوچنے والے آرٹیفیشل انٹیلیجنس روبوٹس یا خلائی مخلوق کے حملے کو دنیا کے خاتمے سے جوڑتے ہیں۔ لیکن یہ سب کی سب تھیوریز ہیں اور انسانی تصورات کا علم ہے، جو کہ کسی بھی شخص کے دماغ میں موجود حالات کو دیکھ کر پیدا ہو سکتا ہے۔ لیکن جہاں تک اٹامک ہتھیار سے تباہی کا تعلق ہے تو کچھ ہی عرصے کے بعد پوری دنیا کے اندر ایک ایسا قانون لایا جائے گا جس کے مطابق اٹامک ہتھیاروں کو مکمل طور پر دنیا سے انسانوں کے فائدے کے لیے ختم کرنے کا منصوبہ بنایا جائے گا، لیکن دراصل یہ کچھ طاقتور ملکوں کی چالاکی ہوگی، کیونکہ دنیا کے کافی سارے ممالک یا تو اس ٹیکنالوجی کو حاصل کر چکے ہیں یا پھر اس کو حاصل کرنے والے ہیں۔ اسی لیے دنیا کے طاقتور ممالک ان کو ختم کرنے کی کوشش کریں گے، اور یہ لوگ تو برداشت ہی نہیں کر سکتے کہ یہ ہتھیار دنیا کے سب ممالک کے پاس ہوں۔ مثلاً امریکہ فیوچر کے اندر ہونے والی جنگ کے اندر اپنے اسٹیلتھ ایئر کرافٹ کو چھپا کر رکھتا ہے، جو کہ بنا راڈار کی پکڑ میں آئے آواز کی رفتار سے بھی تیز ٹریول کر سکتے ہیں، لیکن دنیا کے سامنے اس ٹیکنالوجی کے وجود سے بھی انکاری ہے۔ اسی طرح سے دنیا کے یہ بڑے ممالک کچھ ایسے عجیب و غریب قسم کے ہتھیار فیوچر کے اندر ڈیولپ کریں گے جن کو خلا سے سیٹلائٹ کے ذریعے کنٹرول کیا جائے گا۔ مثال کے طور پر ممکن ہے کہ ہارپ ٹیکنالوجی کے ذریعے آسمان سے آسمانی بجلی جیسی چمک کے ساتھ نکلتی ہوئی شعائیں آسمان سے زمین پر ٹارگٹ ایریا کی طرف بڑھیں اور پوری کی پوری بستیاں جلا دی جائیں، اور یقیناً ایسے ہتھیاروں کے استعمال سے دنیا کی بہت بڑی آبادی ختم ہو جائے گی۔ لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی ممکن ہے کہ یہی ان آخری وقتوں کے فتنے کی شروعات ہو، جب دنیا سے ٹیکنالوجی مکمل طور پر ختم ہو جائے اور امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہو، جو کہ مسلم امت کی قیادت کریں۔ لیکن یہ سب کچھ اندازوں پر بیس کرتا ہے جس کے حقیقی ہونے کے بارے میں کسی کو علم نہیں ہے۔ لیکن آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہو اور اس سے کچھ نیا جاننے کو ملا ہو تو اسے انفارمیشن کے طور پر دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔